बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम जवाब हमले के साथ मियां तारिक हाजिर खिदमत है। नाज़रीन इकराम, मंगल से एक दफ़ा फिर शहर कायद रूसुल बलाद दहशतगर्दी की लपेट में आ चुका है। शहर भर में 2 रोज़ से दहशतगर्द सड़कों पर दंदनाते फिर रहे हैं, लोगों की अमलाक चला रहे हैं। ये यकीनन अलग बात है, काबिल अफसोस है कि 2 कारकुनों की शहादत के बाद, जिस पर अफसोस भी करना चाहिए, काबिल मज़म्मत वाक़या था, लेकिन उसके बाद जो दहशतगर्दों ने पूरे शहर को यरगमाल बनाया है और लोगों की अमलाक को जिस तरह जलाया गया, जिस तरह बेगुनाह लोगों को की जानें जो हैं वो ली गई हैं, वो काबिल अफसोस है। दहशतगर्दी क्यों होती है? शहर कायद रूसुल बलाद दहशतगर्दी का शिकार क्यों होता है? कुछ लोगों का ये भी कहना है कि जब हुकूमत ने पेट्रोल या डीजल महंगा करना होता है तो शहर कायद में दहशतगर्दी करवा दी जाती है और पूरे पाकिस्तान का मीडिया जो है वो इस तरफ लग जाता है और हुकूमत अपनी मनमानी इकदाम करती रहती। दूसरी तरफ इन 4 सालों में क्या वजह है कि दहशतगर्दी का शिकार ये शहर जो है, ये मुल्क जो दहशतगर्दी का शिकार है, हुकूमत इत्तेहादी जमातों के साथ मिलकर, जबकि तमाम सियासी जमातें इस वक्त हुकूमत में शरीक हैं, कराची में अमन कायम क्यों नहीं कर सकी? वजारतें या लेने के बावजूद कुछ सियासी जमातें ये भी कहती हैं कि हम शहर कायद में अमन कायम नहीं कर सके। जब आप अमन कायम नहीं कर सकते हुकूमत में रह के, तो फिर इक़्तिदार में रहने का फ़ायदा क्या? उसका जवाज़ क्या है? इस शहर के बेगुनाह लोग ये पूछने पर भी मजबूर हैं कि 2 लोगों के कत्ल के बाद, जो कि इंतहाई काबिल मज़म्मत है, उसके बाद जो बाकी 10 लोग मारे गए, उनका कातिल कौन है? उसका जिम्मेदार कौन है? जो करोड़ों रुपए की अमलाक जलाई गई, गाड़ियां जलाई गई, क्या जो उन अफराद जो मालिकान थे उन गाड़ियों के, उनके जो घर तबाह हो गए हैं, जो उनकी नस्लें यानी कि जो उनकी जमा पूंजी थी वो गाड़ियों की सूरत में वो तबाह हो गई, तो अपने बच्चों को, अपने घर वालों को कहाँ से खिलाएंगे? उसका जिम्मेदार कौन है? दूसरी तरफ हम देखते हैं कि कल ANP के कारकुन की शहादत के बाद, हलाकत के बाद, फिर शहर कायद में 10 बेगुनाह लोग मारे जाते हैं। क्या सियासी जमातें इसी तरह का तरीका अपनाएंगी और इस रूसुल बलाद को क्या इसी तरह दहशतगर्दी की भेंट चढ़ाएंगी? इस शहर के लोगों को इसी तरह यरगमाल बनाया जाएगा? इस शहर में इसी तरह हड़तालें क्या इस शहर का मुकद्दर बन चुकी हैं? एहतजाज का इस शहर का मुकद्दर बन चुके हैं? क्या एहतजाज पुरसुकून या पुरअमन नहीं हो सकता? इस जलते हुए कराची को अमन कौन देगा? ये है हमारा आज का मौजू। आज के मौजू में हमने गुफ्तगू करने के लिए दावत दी थी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को, लेकिन उनकी तरफ से मुकीम आलम एडवोकेट ने आना था, वो अभी तक नहीं पहुंच सके हैं। हमने दावत दी थी ANP की को, बशीर जान साहब ने आना था, वो नहीं आ सके हैं। इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं कर्नल रिटायर्ड मुख्तार अहमद भट्ट साहब, सीनियर तजियाकार हैं, दिफाई तजियाकार हैं, कॉलम निगार हैं, हमारे साथ तशरीफ रखते हैं। इनके साथ तशरीफ रखते हैं जनाब असदुल्ला भुट्टो साहब, अमीर जमात इस्लामी सिंध हैं। मैं इनका बड़ा मशहूर हूँ कि शहर में सड़कें बंद होने के बावजूद ये प्रोग्राम में तशरीफ लेके। मैं कर्नल साहब, 2 चीज़ें मेरी समझ में नहीं आती। ठीक है, दहशतगर्दी का शिकार हैं हम, हमारा मुल्क शिकार है, हमारे मुल्क के हालात, इकॉनमी के हालात ख़राब हैं। क्या वजह है कि जब भी कोई हुकूमत ने कोई ऐसा इकदाम करना होता है या हुकूमत ने कोई तवज्जो हटाने की होती है, एक परसेप्शन ये है कि आप समझते हैं ये परसेप्शन ठीक है कि हुकूमत ने जब ये तवज्जो हटानी होती है किसी जो यूनिक या आवाम के रियल जो पॉलिटिकल मसाइल हैं, तो अब कराची शहर में दहशतगर्दी हो जाती है। इस दहशतगर्दी का जिन आखिर काबू क्यों नहीं आ रहा? देखें, आपने बड़ी तफसील से हालात का तजिया किया है और मैं समझता हूँ कि आपने कोई भी चीज़ छोड़ी नहीं है, तमाम चीज़ों को कवर किया है। मैं आपकी इस बात से बिल्कुल इत्तेफाक नहीं करूँगा कि हुकूमत जो है मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए इस किस्म के कार्रवाई करती है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। देखें, इस कराची में जो कुछ कल हुआ या परसों हुआ, और ये कोई पहली बात नहीं है, ये पिछले कई सालों से ये सिलसिला जारी और सारी है। असल में इस वक्त जो सूरत हाल है वो यूँ है कि एक कोलिशन गवर्नमेंट है, MQM की, ANP की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, ये सब हुकूमत में शामिल हैं। और बदकिस्मती ये है कि जो लोग बेगुनाह मारे जा रहे हैं उनका इनमें से किसी न किसी जमात से ताल्लुक़ है। और सवाल ये पैदा होता है कि क्या कोई अमेरिकन यहाँ पर आके ऑपरेट कर रहे हैं, क्या कोई ब्रिटिश सोल्जर आके ऑपरेट कर रहे हैं, क्या फाटा एरिया से कोई दहशतगर्द आके यहाँ ऑपरेट कर रहे हैं? मैं समझता हूँ ऐसा बिल्कुल नहीं। कौन किसको मार रहा है, कौन क्यों मार रहा है और इसके पीछे क्या अज़ाइम हैं, मैं समझता हूँ कि
یہ جو کوئی بھی اس قسم کی سوچ رکھتا ہے کہ تشدد سے مسائل کو حل کیا جائے گا، میں سمجھتا ہوں سخت غلطی پر ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ ذمہ داری حکومت کی ہے۔ جی فرسٹ اینڈ فور موسٹ ڈیوٹی آف گورنمنٹ از ٹو پروٹیکٹ لائف اینڈ پراپرٹی آف ایچ اینڈ ایوری سٹیزن irrespective آف کاسٹ اینڈ کریڈ۔ یہ ہمارے بابائے قوم نے، اور یہ ہمارا اصول بھی یہی ہے، پہلا شروع ہی یہیں سے ہوتا ہے۔ صحیح۔ بدقسمتی سے دیکھیں اس ملک میں پچھلے 64 سالوں سے رول آف لا اسٹیبلش نہیں ہو سکا۔ جی میں جب یہ کہتا ہوں کہ رول آف لا اسٹیبلش نہیں ہو سکا تو اس کو آپ ذرا چھوٹے سے واقعے سے لے کے اوپر تک لے جائیں۔ اس کا ذمہ دیکھیں دار اگر کیوں، کوئی کون ذمہ دار ہے رول آف لا کو اسٹیبلش نہ ہونے؟ اس کا ذمہ دار جو ہے وہ حکومت ہی ہے، لیکن حکومت جو ہے ان کا جو کام ہے لیجسلیشن کرنا، وہ لیجسلیشن نہیں کرتی ہے، بلکہ وہ اپنی مراد کو حاصل کرنے کے لیے نئے نئے قوانین پاس بالکل کرتی ٹھیک، ہے۔ بالکل ٹھیک۔ آج تک کوئی بھی سیاسی جماعت یا تو یہ کہہ دے کہ وہ کبھی اقتدار میں نہیں رہی، ٹھیک ہے جی، ہر سیاسی جماعت نے اقتدار کے مزے چکے، کیوں نہیں وہ قانون پر عمل درآمد کرواتی، کیوں نہیں دیکھیں بات یہ ہے کہ جس شہر میں جیسے کراچی ہے، جی جی یہاں آپ جو پولیس جتنی ہے ساری آپ کی، وہ پولیٹیسائز ہوئی ہے، ٹوٹل پولیٹیسائز ہے۔ ایس ایچ او بھی وزیر داخلہ کی مرضی کے بغیر نہیں لگ سکتا۔ تو آپ مجھے یہ بتائیں جب صورتحال یہ ہوگی کہ پولیس کو اپنا اصل کام نہیں کرنے دیا جائے گا، انٹرفیرنس ہوگی، تو آپ کو کیا آؤٹ پٹ دے سکتے ہیں؟ کرنے سے میں آپ سے بات کروں، اصل بھٹو صاحب ایک چیز بتائیے گا، ہم نے پروگرام شروع کیا ہے یہ بات کی کہ کیا وجہ ہے، کیوں کراچی کو ہر 2-4 مہینے کے بعد جو ہے اس طرح جلایا جاتا ہے، یہاں پہ یہ دہشت گردی ہوتی ہے، بے گناہ لوگ مارے جاتے ہیں، کیوں ایسا ہوتا ہے؟ یہ صاحب آپ کا شکریہ۔ بات یہ ہے کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس میں میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ ایشو ڈائیورشن بذات خود ایک فن ہے، صحیح، تاکہ لوگوں کی توجہ ہٹا دی جائے۔ صحیح۔ اور پیٹرول کی قیمتیں بڑھنی ہیں، اسی طرح سے یہ جھوٹ بول کے پہلے یہ بڑھاتے تھے کہ بین الاقوامی منڈی میں بڑھ گئی ہے، پھر انہوں نے کہا ہم لیوی ٹیکس عائد کر رہے ہیں، تو اب پھر وہ کہتے ہیں نہیں قیمت بڑھ گئی ہے تو بھائی لیوی ٹیکس کم کرو۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت 2-3 اہم چیزیں چل رہی ہیں، ان میں سے ایک تو یہ ہے کہ یہ جو میمو کیس، گیٹ کیس ہے، دوسری طرف وزیر اعظم کے اوپر جو عدالت کی توہین عدالت کا کیس ہے، تیسری طرف نیٹو سپلائی کا اہم مسئلہ ہے جس پہ حکومت پھنس گئی ہے، اور ایک طرف وہ ہے کہ قومی اسمبلی اور سینٹ میں ان کی مخالفت ہو رہی ہے، عوام میں مخالفت ہو رہی ہے، جماعت اسلامی ہے، دیگر جماعتیں ان کی مخالفت کر رہی ہے، اور دوسری طرف امریکہ کا دباؤ ہے۔ امریکہ معافی مانگنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ابھی امریکن کے جو فوجی کمانڈر آئے ہوئے تھے انہوں نے معافی مانگنے سے انکار کر دیا۔ تو سوال یہ کہ پاکستانیوں کا خون جو ہے وہ کوئی رائگان جائے گا؟ کیا پاکستانی انسان نہیں ہے کہ فوجی جو سلالہ پوسٹ پہ جس طرح سے انہوں نے حملہ کیا ہے اس کو معافی نہیں مانگے تو کیسے ہوگا؟ پھر گیلانی کی اور اوباما کی ملاقات ہوئی ہے، اس میں بھی اوباما نے گیلانی کے اور پاکستان کے مطالبات ماننے سے انکار کیا ہے۔ تو اس سارے بین الاقوامی تناظر میں یہ ضروری تھا کہ لوگوں کی توجہ ہٹائی جائے۔ دوسرا یہ کہ خود حکمران اتحاد جو ہے وہ بھی ایک دوسرے کو بلیک میل کرتا ہے۔ وہ اس لیے بلیک میل کرتا ہے کہ بھئی ہمیں یہ چاہیے، ہماری یہ مطالبات ہیں، ہمارا یہ ہونا چاہیے، یہ ہونا چاہیے، اور اس کے اوپر آپس میں لڑتے ہیں۔ کچھ چیزیں سامنے آتی ہیں اور کچھ چیزیں سامنے نہیں آتی ہیں، تو اس کے نتیجے میں بھی یہ شہر کے اندر جو ہے اس طرح سے۔ اچھا، پھر ابھی جو یوم سوگ بنایا گیا تھا ایک ایسی خاتون کے لیے جس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، اس طرح سے تو روز سندھ میں عورتیں جو ہے قتل ہوتی ہیں، اس طرح سے تو روز پنجاب میں عورتیں قتل ہوتی ہیں۔ ڈاکٹر عافیہ جو ہے یہاں سے اغوا ہوئی، اس وقت تو کچھ کوئی یہاں ہڑتال نہیں ہوئی۔ اسی طرح سے شہر کے اندر جو ہے وہ بے شمار عورتیں ہیں جو گھریلو تشدد کا شکار ہیں، ان کے لیے تو کچھ نہیں ہوتا، لیکن ایک خاتون کے لیے صاحب بڑا ملک کے اندر جو ہے ہو گیا۔ اچھا، پھر ایک آدمی کے مرنے پہ تو یہاں پر ہڑتال ہوئی، 11 آدمی مار دیے گئے۔ اچھا، میں ایک چیز 27، 28 اور 29 3 دن میں پولیس چیف کے مطابق 14 افراد جاں بحق ہوئے ہیں ان دہشت گردی کے ان واقعات میں، اور دوسری طرف یہ کہ 50 سے زائد گاڑیاں جو ہیں وہ جلائی گئی ہیں، نظر آتش کی گئی ہیں، لیکن جو ایکچوئل ہے فگر ہے وہ اس سے بہت زیادہ ہے۔ کیا سمجھتے ہیں کہ 3 دن میں شہر قائد کی، سروس البلاد کی قسمت اتنی خراب ہے کہ دہشت گرد جب چاہیں جس کو چاہے مار دیں کسی بھی جگہ کھڑے ہو کے، اور ہماری پولیس، ہماری حکومت کہیں پہ رٹ رہی ہے ہماری حکومت کی؟ کیا حکومت کیا کر رہی ہے؟ دیکھیں نا بھائی، بات میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ ہمارے تو 4.5 سال یا 4 سال جو حکومت کے گزرے ہیں، یہ تو اتحادیوں کے آپس میں
सिर्फ मनाने और उठने उठने में गुजर गए हैं। सही। और हुकूमत जी की कोई रिट नहीं है। हम जो है यहाँ पुलिस पे करोड़ों रुपए अरबों रुपए खर्च कर रहे हैं, रेंजर्स पे खर्च कर रहे हैं। हर दफे ये सुनाया जाता है कि साहब अब यूं हो जाएगा, अब जो है गोली मारने का हुक्म दे दिया, जब तक पता नहीं कितने लोग मर चुके होते हैं, अरबों रुपए का नुकसान हो चुका होता है। मैं पूछता हूँ कि यहाँ कौमी ये जो हमारे वजीर आला हाउस में इजलास होता रहा वजीर आजम साहब के सदारत में, और यहाँ शहर कायद में जो है उनके आदाद शुमार के मुताबिक 11 आदमी मर गए, अरबों रुपए की गाड़ियां जला दी गई। असद भुट्टो साहब गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। नाज़रीन हम यहाँ पर लेंगे एक ब्रेक, और ब्रेक के बाद जब वापस आऊँगा तो मैं पुलिस चीफ जो कराची अख्तर गोशानी साहब हैं, उनका ये कहना है कि चूँकि पुलिस की वर्दी की वजह से अवाम में कोई तासुर अच्छा नहीं है, उनका एहतराम नहीं पुलिस का किया जाता, तो पुलिस की यूनिफॉर्म का कलर चेंज कर दिया जाएगा। यकीनन इस पर भी बात करेंगे, हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमान इस वक्त मौजूद हैं। लेकिन पुलिस की यूनिफॉर्म चेंज करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, पुलिस का माइंड सेट चेंज करना पड़ेगा। हमारे साथ रहिए।